बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तया अली मदद तमाम मोमिनीन तो पहले दे सरेकी चैनल लोटियां वाला सैयद शहर आले मोहम्मद सफदर अब्बास करबलई सारे नाल मौजूद हैं बखर वाले और इन्हन ते असां सवाल करने सरेकी मरसियत के हवाले नाल ते सब तो वड्डे शहर कौन हैं और कलम कहंदे ते अता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब मैं थोड़ा ममनून हाँ जो तुसां मैं को अपने इस प्रोग्राम दे विच मदऊ कीता है और सवाल कीता ही वे कि सराकी मरसिए दी इब्तदा कदां तो थई है। तो मैं इतनी गुजारिश करे ना हाँ जो सराकी मरसिए दी बल्कि मरसिए दी इब्तदा तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तो थी गई है। गाल रह गई जो सराकी मरसिए दी इब्तदा कदां थई है तो सराकी मरसिए दी इब्तदा 700 साल 800 साल पहले थई है। शायर दा नाम है सैयद ज़मान शिराजी। डेरा इस्माइल खान दे ये बुजुर्ग मरसिया निगार शायर हैं और खलिश पीर असाबी जेड़े सारे बखर दे बहुत बड़े मरसिए दे मुहक्किक गुजरे हैं। उन्हें अपनी किताब मुल्तानी मरसिए दे विच ज़मान शिराजी को सराकी दा पहला मरसिया निगार शायर आखा है। और तुझो सवाल किया जो सराकी दे मरसिए दे बड़े शायर केड़े केड़े हैं तो मेरी जुरत नहीं मैं क्या इन्हां दे बारे गुफ्तगू करा कि ये कितने अदबी हवाले नाल कितने कद काठ दे मालिक लोग हैं। तो मैं इतना कुछ जो कुछ मेरी मरसियत तहकीक है सराकी मरसियत है तो मैं अक्सर जो गुलाम सिकंदर खान गुलाम सराकी मरसिए दा सब तो बड़ा शायर है। 1802 दी पैदाइश है इन्हां दी मौजा सियाल बखर दे विच इन्हां दा फतेह मुहम्मद दे घर पैदा था और 1901 या बाज़ किताबां दे विच मिलता है जो 1902 दे विच इन्हां दी वफात थई है। करीबन 85 साल सुखन दे दश्त दे विच इन्हां सफ़र कीता है और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और करबला आला दा इन्हां जिक्र कीता है। बड़े सोहणे ते बड़े सितरे हुए इन्हां दे लफ्ज़ होंदे हैं। इन्हां दी तख्लीकात जिस वक्त बंदा पढ़ता है तो बंदा आशा शिकार उठता है जो कितने कादिरुल कलाम लोग हैं। गुलाम सिकंदर खान गुलाम दे मखतूते जड़े उन्हां दियां किताबां उस दौर दे विच छपदियां हैं तकरीबन 40 के करीब मुख्तलिफ लाइब्रेरियां दे विच मौजूद हैं। तो मैं जी किताब लीर कतीरा खैमे तरतीब दी है गुलाम सिकंदर खान गुलाम दी शायरी ते मबनी है। इहदे विच मैं हत्तुल बसा जितना कलाम मैं को मिल सका है मैं इहदे विच शामिल कीता है। तो किताब दा नाम लीर कतीरा खैमे है। गुलाम सिकंदर खान गुलाम दा कलाम इस किताब दे विच मौजूद है। बाकी इन्हां दे हम असर और हम ज़मान जड़े शोहरा हैं उन्हां दे विच मौलवी फ़िरोज़ुद्दीन फ़िरोज़ तुर्क बहुत बड़ा ना है। 1899 दे विच इन्हां दी वफात है। और द लिंग्विस्टिक सर्वे ऑफ इंडिया एक किताब छपी है 1919 दे विच। उस किताब दे विच मौलवी फ़िरोज़ुद्दीन फ़िरोज़ दे एक सराकी मरसिए दा तर्जमा अंग्रेज़ी दे विच कीता गया है। गुलाम सिकंदर खान गुलाम दे अहद दे जड़े शायर हैं उन्हां दे विच बख्शण फिदवी महमूद मौलाई शाह नवाज़ खातिम वाली रियासत टांग और मौलवी फ़िरोज़ुद्दीन फ़िरोज़ तुर्क ये हिक्के ही अहद दे शायर हैं। और उस अहद दे विच इन्हां करबला दी दास्तान को मंजूम कीता है और मरसिए तख्लीक कीते हैं। मरसिए लिखण दा इन्हां दा अंदाज़ जड़े बुजुर्गां दा होंदा है भई हिक शहादत यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी शहादत लिखते हैं तो दफ़े दे रंग दे विच लिखा वैंदा है यानी हिक सिनफ आखो चा उहदे विच डोढ़ां दे नाल पूरे करबला दे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दी शहादत को मंजूम कीता वैंदा है। तो ये हिक भरपूर अहद है। ये कच्छी दे लोग हैं इन्हें मरसिए तख्लीक कीते हैं और मैं एक सिलसिला बड़े अरसे तो मेरी कोशिश आई मैं उहदे विच काफ़ी हद तक कामयाब भी थी गया कि मैं इन्हां बुजुर्गां दी किताबां को मनसा शहूद ते घेना वा जिन्हां दे विच गुलाम सिकंदर खान गुलाम और एक बई जड़ियां किताबां तुहाडियां कनो ए छपियो हैं ये कहंदे हवाले नाल छपियो हैं ते कितने छपे हैं मुकम्मल कच्छी दे ज़ाकरीन दे बुजुर्ग ज़ाकरीन दे मवाद मौजूद ये तकरीबन ये दबिस्तान कच्छी ये मैं अपने सामीन को भी दिखा देना। दबिस्तान कच्छी इस किताब का मैं ना रखा है
جہدے وچ بابا سید علی شاہ چھینوی، مولوی نظر حسین ترک، مولوی غلام علی لنگا اور شہزادہ خاتم، انہاں 4 شعراء دا کلام میں اکٹھا کر کے اس کتاب دے وچ شامل کیتا ہی سے۔ بابا سید علی شاہ چھینوی دے بارے میں گوش گزار تھوڑے کیتی ونجا، جو بابا سید علی شاہ چھینوی سوز دے حوالے نال ذاکری دی ابتدا کیتی ہے، اور مولوی نظر حسین ترک دے والد دا میں ہن تذکرہ کر گیا، مولوی فیروز الدین فیروز ترک، اور مولوی غلام علی لنگا تو کوئی تعارف دے محتاج ہی نہیں، جیڑا بندہ بھی کربلا دا ذکر سن دے پے ہیں لوگ تا مولوی غلام علی لنگا دا جے تائیں مجلس دے وچ یہ مرثیہ نہ پڑھا ونجے ہے 2 جگ تے سرداری حسین مسافر تھی تو بزرگاں دا آکھن ہے جو مجلس دی روحانیت بھی وہ نہیں راندی جے تک یہ مرثیہ نہ پڑھا ونجے۔ تو مولوی غلام علی لنگا صاحب دا کلام بھی اس کتاب دے وچ موجود ہے، اور اس کتاب دے اتے بزرگاں دیاں تصویراں بھی، یہ مولوی نظر حسین ترک صاحب دی تصویر ہے، اور یہ سامنے بابا سید علی شاہ انہاں دی تصویر ہے، اور نال انہاں دے شاگرد کھڑوتے ہیں۔ انہاں دا نام ہے غلام حیدر فدا، انہاں کو دبیر پنجاب آکھا ویندا ہے، اور نال میں انہاں دا تذکرہ کرنا چاہنا کہ غلام حسن شاہ طیب، وہ کتاب اس وقت میرے کو موجود کون، غلام حسن شاہ طیب دے کلام کو بھی میں اکٹھا کیتا ہے، جہاں کہ انہاں دی کتاب دا نام ہے ثنائے مظہر العجائب۔ تو غلام حسن شاہ طیب اور غلام حیدر فدا، غلام حیدر فدا دی وفات 1943 ہے، اور غلام حسن شاہ طیب صاحب دی وفات 1934 ہے۔ تو یہ بھی ایک جیویں لکھنؤ دے وچ مرزا سلامت علی دبیر اور میر انیس دا ایک عہد ہے، ساری کچھی دے وچ غلام حیدر فدا اور غلام حسن شاہ طیب یہ دو بڑے خوبصورت اور بڑے ساری کچھی دے شاعر ہیں۔ تو نال انہاں دا کلام بھی موجود ہے، شہزادہ خادم حسین چھینوی اے بابے سید علی شاہ صاحب انہاں دے فرزند ہیں۔ عموماً انہاں دا مرثیہ پڑھا ویندا ہے، امام حسین علیہ السلام دی شہادت دے وقت آنکھیں تا برقع پا کے تیرے کول آ ونجا، ڈاڈھی گرم زمین ہے چادر بچھا ونجا۔ تو میں تھوڑے اس پروگرام دے توسط نال اپنے سامعین کو یہ آکھساں جو او ساری اس کچھی دی ذاکری کو انہاں کتاباں کو خرید کریں اور پڑھیں، تاکہ انہاں کو پتہ لگے کہ اسا کتنے بڑے ایک ادبی اور اس مراسی یعنی ادب دے اساں سارے کل خزانہ ہے، اور اس خزانے دے اسا وارث ہیں، ساکو اگوں اپنی قوم تک اس خزانے کو پہنچانا چاہیے ہے۔ دوجا سوال ساڈا یہ ہے بھئی تواڈے شاعری دے حوالے نال تمام مومنین بھی سن دے پے، اور انہاں کو تساں اپنی شاعری دے حوالے نال کوئی اپنا کلام بھی سنا دیو تے جڑا سب تو زیادہ تواڈے اپنا پسندیدہ شاعر ہوئے۔ شعر تاں شاعر واسطے مانوی اولاد ہوندے ہیں، اور ہر شعر بھی شاعر کو پیارا ہوندا ہے۔ تا شاعری شعور دا سفر ہے، میں اکثر آدھا رہنا تو شعر آکھن ایک بڑا مشکل فن ہے۔ تو میں کوشش تو کیتی ہے کہ میں اس فن کو شعر آکھن دا میں کو سلیقہ آ ونجے، تو میں اندے کتنے حد تک کامیاب تھیاں یہ تو لوگ ہی فیصلہ کرے سن۔ تو میری شاعری دی جی ابتدا ہے، بڑے عرصے تو شعر آدھے پہ قریباً جی رہنا 22-23 سال دا عرصہ تھی گئے اس میدان دے وچ دشت نوردی کریں دے ہوں۔ تو میں ہون کتاب انشاءاللہ منظر عام تے میری سلام دے حوالے نال جرا میں کام کیتا ہے، سریکی اور اردو سلام دے حوالے نال، وہ بھی ان قریب وہ کتاب میری منظر عام تے آ ویسی۔ تساں فرمائش کیتی ہے تو تھوڑی فرمائش کو میں حکم سمجھیں دے ہوئیں، تھوڑے حکم دی تعمیل کریں نہ، اور دو سلام تھوڑا کو میں سنوا دینا ہوں۔ عجیب رنگ دا خیال بدھ ہے، عجیب رنگ دا خیال بدھ ہے، میں تس کو پانی دے نال بدھ ہے، عجیب رنگ دا خیال بدھ ہے، میں تس کو پانی دے نال بدھ ہے۔ شاہ صاحب شعر لکھا ہے، زمانہ آج تائیں چھڑا نہیں سگا، زمانہ آج تائیں چھڑا نہیں سگا، کوئی یہ جہاں حرمل کو بال بدھ ہے، زمانہ آج تائیں چھڑا نہیں سگا، کوئی یہ جہاں حرمل کو بال بدھ ہے۔ جناب قاسم دا سیرہا لکھنا ہے، جناب قاسم دا سیرہا لکھنا ہے،
मैं सिर ते मेहंदी दा थाल बद्धा है। वाह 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 जनाब कासिम दा सिरहा लिखना है, मैं सिर ते मेहंदी दा थाल बद्धा है और अलम मेरे घर दा साईं है सफदर, अलम मेरे घर दा साईं है सफदर, मैं घर को अलम दे नाल बद्धा है। वाह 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 बड़ी मेहरबानी। सुभान अल्लाह। अलम मेरे घर दा साईं है सफदर, मैं घर को अलम दे नाल बद्धा है। और मेरे अशार को बड़ा पसंद किया गया है। मैं अली रज़ा शाह साहब उन्होंने जलसे दे विच हुण जरा कलाम ताज़ा पढ़ा दाऊद खैल, ਤਾਂ मैं ये भी आखसा जो मेरी शायरी दे ਜਿਹੜੀ सब तो ज़्यादा पजीर आई थी है वो मियाँ वाली दे लोगों की है। तो मेरे वास्ते ये एजाज़ है जो वो मेरे सुखन को मेरे फ़न को सराहते हैं और मेरी पजीराई करेंदे हैं। तो मैं समझदा कि वो थोड़ा को सलाम भी सुना दिता वने माशाल्लाह माशाल्लाह कि दसा मेरी हंज निगाल घिनसे निगाल घिनसा, ये मुकालमाती सलाम है। दसा मेरी हंज निगाल घिनसे निगाल घिनसा, मैं कह तू इतनी जन्नत संभाल घिनसे संभाल घिनसा। वाह वाह हुसैन होर को ए मशवरा दे के चुप खड़ा है, बहिश्त घिनसे रुमाल घिनसे रुमाल घिनसा। हुसैन होर को ए मशवरा दे के चुप खड़ा है, बहिश्त घिनसे रुमाल घिनसे रुमाल घिनसा। और मैं वो कलंदर मिजाज हाँ मौलवी जे आखे, अमामा घिनसे धमाल घिनसे धमाल घिनसा। वाह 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 मेहरबानी शाह साहब। सुभान अल्लाह। शाह साहब नवें सलाम दे चंद अशार थोड़ी नजर करे ना। जी माशाल्लाह। ऊकू काबे भी मुआफ नहीं कीता, अच्छा जै अली दा तवाफ नहीं कीता, वाह वाह तेरे चेहरे ते ढेर लानत है, तै गिलाजत को साफ नहीं कीता। और होर दे मत्थे ते खाक हाई सफदर, होर दे मत्थे ते खाक हाई सफदर, होर पसीने को साफ नहीं कीता। वाह वाह मेहरबानी। मैं थोड़ा बारे दिगर भी शुक्रिया अदा करेना जो आले मोहम्मद थवाकू सलामत रखे और जेरा तुसा ये मिशन दा आगाज़ किया है तुसा इंदे कामयाब थी हो ते असा दामे दिर में कदमे सुख ने थोड़े नाल हैं, सारियां दुआएं थोड़े नाल हैं। आले मोहम्मद थवाकू सलामत रखे। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम।